अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। फाल्कन एकेडमी में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जीडीपी सॉल्यूशन इंग्लिश 506 ये जो इंग्लिश 506 की जीडीपी है ये फरवरी 7 को ओपन होगी और 8 तक ओपन रहेगी। और आपने क्या करना है जी, गिव योर व्यूज़ ऑन द गिवन टॉपिक्स के जो आपको जो गिवन टॉपिक दिया हुआ है इस पर आपने अपने व्यूज़ देने हैं। टॉपिक क्या है जी इसका टॉपिक है कि टॉपिक पढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि काफ़ी सब्जेक्ट्स के जीडीपी सॉल्यूशन और असाइनमेंट के सॉल्यूशन आपको इस चैनल से मिल सकते हैं। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है जी, इन पाकिस्तान उर्दू इंग्लिश कोड स्विचिंग इज़ अ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एजुकेटेड पाकिस्तानी बाइलिंगुअल्स। कि जो उर्दू से इंग्लिश में कोड स्विचिंग है वो एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स है, एक खूबी, एक आम पाई जाने वाली खूबी है जो कि पढ़े लिखे पाकिस्तानी बाइलिंगुअल्स हैं। मतलब जो पढ़ी लिखी कम्युनिटी है उसमें जो ये कोड स्विचिंग है उर्दू से इंग्लिश, वो एक कॉमन खसूसियत पाई जाती है। इन ऑफिशियल कम्युनिकेशन पीपल स्विच बिटवीन इंग्लिश एंड उर्दू लैंग्वेज अ नंबर ऑफ टाइम्स। कि जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन है उसमें लोग काफ़ी दफ़ा ये देखा गया है कि लोग इंग्लिश से उर्दू में कन्वर्ट हो जाते हैं, या इंग्लिश में बोलते बोलते समटाइम्स कुछ वर्ड्स उर्दू के यूज़ कर लेते हैं, तो इसी चीज़ को कोड स्विचिंग कहते हैं। तो व्हाट इज़ योर ओपिनियन अबाउट दिस कोड स्विचिंग इन पाकिस्तानी सोसाइटी। कि वो आपसे पूछ रहे हैं कि इस कोड स्विचिंग की पाकिस्तानी सोसाइटी में जो कोड स्विचिंग है इसके बारे में आपकी क्या राय है, या आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। डू यू अप्रूव, कि आप इसको अप्रूव करते हैं, आर डिसअप्रूव दिस स्विचिंग बिटवीन इंग्लिश एंड उर्दू लैंग्वेज। कि इंग्लिश और उर्दू लैंग्वेज के दरमियान इस स्विचिंग को आप अप्रूव करते हैं या डिसअप्रूव करते हैं। सपोर्ट योर कमेंट्स विद लॉजिकल आर्गूमेंट्स। कि आपने इस कमेंट को आप लॉजिकल आर्गूमेंट्स के साथ सबमिट करें कि आप इसको अप्रूव करते हैं कि नहीं करते। और आगे इसने कुछ इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं आपको कि आपने इसको ओन व्यूज़ लिखने, अपने व्यूज़ आपने लिखने हैं इस बारे में। दूसरा जो आपका कमेंट है वो शुड नॉट एक्सीड 150 to 200 वर्ड्स। 200 से ज़्यादा ये आपका नहीं होना चाहिए। आपने ये वर्ड लिमिट को आपने लाजमी ज़हन में रखना होता है। उसके बाद जो जीडीपी 4% वेटेज है फाइनल में, और आपका रेलेवेंट टू टॉपिक होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, कंसाइज होना चाहिए, और आपने जो जीडीपी है वो जीडीपी लिंक से ही सबमिट करनी है। तो ये इंस्ट्रक्शन है, इसमें कोई ख़ास बात नहीं है, आपको पता ही है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कि अब बहुत आसान सवाल है आपका कोड स्विचिंग के बारे में, आपने ये पढ़ा होगा आप इंग्लिश 506 को, ये मेन टॉपिक है। इसका आंसर की तरफ चलते हैं कि वो आपसे ये पूछ रहे, पहले आपको मैंने आंसर समझा दिया है। उसका आंसर ये है कि सबसे पहले वो कहेगा कि कोड स्विचिंग है क्या। सबसे पहले तो अगर आप कोड स्विचिंग की बात कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कोड स्विचिंग कहते किसे हैं। तो कोड स्विचिंग प्रोसेस ऑफ क्या है जी। कोड स्विचिंग इज़ द process of shifting from one linguistic code, a language or dialect to another depending on the social context or conversational setting। कि जो कोड स्विचिंग है वो एक प्रोसेस है, एक लिंग्विस्टिक कोड लैंग्वेज या डायलेक्ट से आप दूसरे लिंग्विस्टिक कोड पे ट्रांसफ़र हो जाएं, तो उसको कोड स्विचिंग कहते हैं। और ये डिपेंड किस पे करता है, डिपेंडिंग ऑन द सोशल कॉन्टेक्स्ट और कन्वर्सेशनल सेटिंग। ये किसी भी सोशल कॉन्टेक्स्ट में या कन्वर्सेशनल सेटिंग में अगर आप एक लिंग्विस्टिक कोड से दूसरे लिंग्विस्टिक कोड पे या एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज पे शिफ्ट होते हैं तो उसको कोड स्विचिंग कहते हैं। समझ आ गई आपको। आगे देयर आर मैनी रीजंस वाई पीपल कोड स्विच। कि इसकी बहुत सी वजूहत हैं कि लोग कोड स्विचिंग क्यों करते हैं। मतलब ये है ना, समझ आनी चाहिए कि कोड स्विचिंग लोग करते। सबसे पहले देखें वो ये बता रहा है कि कोड स्विचिंग है क्या, फिर वो आगे बता रहा है कि कोड स्विचिंग लोग करते क्यों हैं। तो देयर आर मैनी रीजंस हैं इसकी कि लोग कोड स्विचिंग करते हैं। पीपल स्विच देयर प्रोनाउंसिएशंस ऑफ वर्ड्स एंड देयर डायलेक्ट्स एंड टू बेटर फिट इन विद अ सर्टेन ग्रुप। कि लोग जो है ना वो अपनी प्रोनाउंसिएशन में या अपनी लैंग्वेज में जो कोड स्विच इसलिए करते हैं कि वो उनका जो एक सर्टेन एक ख़ास किस्म का लोगों की जो कम्युनिटी है उनको चीज़ें समझ आएँ। जैसे कि एक बंदा इंग्लिश बोल रहा है तो कुछ लफ्ज़ ऐसे होते हैं जिनका इंग्लिश में लोगों को मतलब पता नहीं होता, तो लोग इंग्लिश में वो उर्दू के लफ्ज़ फिट कर देते हैं ताकि जो एक सर्टेन ग्रुप या एक ख़ास कम्युनिटी है उसको चीज़ें समझ आएँ। तो ये एक वजह है कोड स्विचिंग की कि आप किसी एक ख़ास कम्युनिटी के साथ किसी लैंग्वेज में बात कर रहे हैं और उसमें आप एक लोकल लैंग्वेज के कोई लफ्ज़ यूज़ कर लेते हैं ताकि उनको अच्छी सी तरह समझ आ जाए।
تو اس کو کوڈ سوئچنگ کہتے ہیں. یہ بھی ایک اس کی کوڈ سوئچنگ کی ایک وجہ ہے. اور این ایگزامپل آف دس، اس کی مثال وہ کیا دے رہا ہے، وڈ بی ایف سم ون از ایٹ ورک اینڈ نیڈ ٹو ٹاک پروفیشنلی اراؤنڈ دیئر کو ورکرز. کہ ایک بندہ کام کر رہا ہے اور وہ ایک پروفیشنلی ماحول میں یا اپنے کو ورکرز کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہے، تو وہ کوڈ سوئچنگ یوز کرے گا. کوئی ایک زبان بول رہا ہے تو اس میں لوکل زبان کے کچھ جو ورڈز ہیں وہ یوز کرے گا. یہ اس کی مثال ہو سکتی ہے. بٹ لیٹر آفٹر ورک دین وین دے میٹ اپ ود دیئر فرینڈز دے چینج دیئر اسپیچ. مطلب یہ ہے کہ وہ اگر ایک کو ورکرز ہیں ان کے ساتھ وہ پروفیشنل سیٹنگ میں ایک لینگویج میں بات کر رہا ہے، تو وہ لیکن جب وہ اس کے بعد کام کے بعد اپنے فرینڈس کو ملے گا تو وہ اپنی زبان کو چینج کر لے گا، اپنی لوکل لینگویج پہ آ جائے گا. مطلب اگر آپ پروفیشنل میں ہیں تو پروفیشنل میں تو آپ ایک زبان کے ساتھ چل رہے ہیں، ایک زبان میں اس سے بات کر رہے ہیں، لیکن آپ جب پروفیشنل سیٹنگ کے باہر ملتے ہیں تو آپ اپنی جو ہیں اس لینگویج کو چینج کر لیتے ہیں، کوڈ سوئچنگ کر لیتے ہیں آپ. بٹ آگے وہ کیا کہہ رہے ہیں، ان دس سچویشن دا پرسن میں چینج دیئر گرامر سو دیٹ اٹ لیس پروفیشنل. تو ایسی سچویشن میں وہ کہہ رہا ہے کہ جو بندہ ہے نا وہ اپنی جو گرامر ہے اس کو کم کر دے گا، لیس پروفیشنل بنا دے گا، اس کو کیجول کر لے گا. اس میں جو وہ ہوتے ہیں جو لوکل لینگویجز ہیں ان کے ورڈز کو مکس کر لے گا تو وہ لیس پروفیشنل بن جائے گی. Another reason a person might code switch is not for themselves or their personal security at all. کہ کچھ سچویشن ایسی بھی ہوتی ہیں کہ لوگ کوڈ سوئچ کرتے ہیں اپنے فائدے کے لیے نہیں اور اپنی پرسنل سیکیورٹی کے لیے نہیں کرتے، بلکہ وہ اپنے جو ارد گرد لوگ ہیں ان کو کمفرٹیبل فیل کروانے کے لیے بھی کوڈ سوئچ کرتے ہیں لوگ. There are times when people code switch to make the people that they are with feel more comfortable about being around them. بعض اوقات ضروری نہیں ہے کہ لوگ کوڈ سوئچنگ کو یوز کریں اپنے فائدے کے لیے، وہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی یوز کرتے ہیں. جیسے کہ اگر ایک بندہ بات کر رہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ تو ان کو کمفرٹیبل فیل کروانے کے لیے کچھ جو مشکل ورڈز ہوتے ہیں ان کی جگہ لوکل جو لینگویج ہوتی ہے ان کے ورڈز کو یوز کرتے کوڈ سوئچنگ یوز کر کے لوگوں کو کمفرٹیبل محسوس فیل کروا سکتے ہیں. اس کی بھی مثال دی بھی. فار ایگزامپل اے پرسن وڈ ٹیپیکلی چینج دیئر لینگویج وین اراؤنڈ چلڈرن سو ایز ناٹ ٹو اسکیئر دیم. کہ وہ اس کی مثال اس طرح دے رہا ہے کہ جیسے کہ ایک بندہ بات کر رہا ہے اور اس کے ارد گرد بچے ہوتے ہیں تو وہ اپنی لینگویج کو چینج کر لے گا یا کوڈ سوئچنگ وہ کر لے گا تاکہ اس بچے مطلب ڈر نہ جائیں یا ان کو اچھی طرح مطلب بیسیکلی سمجھ کہ ان کو سمجھ آ جائے بچوں کو بات کی لوکل لینگویج میں زیادہ اچھے سے سمجھ آتی ہے. اینڈ آلسو ناٹ ٹو ٹیچ دیم بیڈ اور ولگر لینگویج. اور یہ بھی مقصد ہو سکتا ہے کہ ان کو بیڈ یا ولگر لینگویج سکھانا وہ نہ چاہتا ہو. تو یہ ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے کوڈ سوئچنگ ضروری ہے. اور کوڈ سوئچنگ ہے کیا اور کوڈ سوئچنگ لوگ کیوں کرتے ہیں، تو اس نے مختلف وجوہات بتائی ہیں آپ کو اور اس کی اگزامپل بھی ساتھ میں دی ہے کہ اس کی کوڈ سوئچنگ کی یہ وجہ ہے اور اس کی یہ مثال ہے. تو آگے اینڈ پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں دیئر فار ان دا لائٹ آف ابو فیکٹس I approve that code switching from English to Urdu is good for bilinguals in Pakistan for the better understanding of the language. کہ کوڈ سوئچنگ میرے پوائنٹ آف ویو سے جو کوڈ سوئچنگ ہے وہ ضروری ہے، اچھی ہے پاکستانی سوسائٹی کے لیے تاکہ لوگ اپنی لینگویج کو جو کسی بھی اپنی کنورسیشن کو اچھے سے سمجھ سکیں. تو اس کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے کوڈ سوئچنگ بہت ضروری ہے. تو اس طرح یہ آپ کے سامنے ایک آئیڈیل آنسر ہے، آپ اس سے آئیڈیا لے سکتے ہیں، اس کو اپنی ورڈنگ میں تھوڑا بہت چینج کر کے لکھ دیں. اور بیسیکلی یہ بہت آسان کویسچن ہے، اس میں آپ نے صرف یہ بتانا ہے کہ کوڈ سوئچنگ کیا ہے، آپ نے اس پہ آپ لکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے کہ کوڈ سوئچنگ لوگ کیوں کرتے ہیں، یہ ضروری کیوں ہے، یہ اس کے کیا فائدے ہیں. تو یہ بھی اس نے ایک دو فائدے اس میں درمیان میں نے ڈسکس کیے ہیں اور وہ بھی ایگزامپل کے ساتھ کیے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. تو اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ ضرور اس کو مینشن کیا کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کو امپروو کیا جا سکے. ابھی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.